मलामत करता है, दिल के अंदर मलामत करता है कि जब कोई बुरी चीज पेश आती है तो इसका दिल डर जाता है, कहता है नहीं इस बुरी चीज को नहीं करूंगा मैं, इस बुरे काम को नहीं करूंगा मैं। और दिल इसको समझाता है, नफ्स इसको समझाता है अगर तुमने बुरा काम किया तो ये नुकसान होगा, अगर ये अच्छा काम किया तो ये फायदा होगा। तो ये नफ्स लवामा है, मलामत करने वाला नफ्स, यानी जो इंसान को समझाता है कि ये बुरा है, ये अच्छा है, ये सही है, ये गलत है, ये दूसरा नफ्स हो गया। और तीसरा नफ्स क्या है? नफ्स मुतमइन्ना। अल्लाह ताला ने इसका जिक्र कुरान में किया तीनों नफूस का। और नफ्स मुतमइन्ना की जब बात आई, अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतन मर्दिय्यह फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। कि नफ्स मुतमइन्ना क्या है? नफ्स मुतमइन्ना ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो इसकी आँख होती है, अल्लाह ताला फरमाते हैं ये आँख वही करती है जो मैं चाहता हूँ, ये हाथ वही काम करेगा जो मैं चाहता हूँ, ये दिल, ये इसके जिस्म के सारे आज़ा वही काम करेंगे जो मैं चाहूँगा। ये नफ्स मुतमइन्ना है। और अगर कभी ऐसा खदशा हो कि बुराई की तरफ चला जाए तो अल्लाह ताला ऐसे असबाब पैदा कर देते हैं इसे उस बुराई से रोक देते। ये नफ्स मुतमइन्ना है कि ऐसा नफ्स जो अल्लाह से हमेशा हमेशा के लिए राजी हो जाता है और अल्लाह भी इसके लिए हमेशा हमेशा के लिए राजी हो जाता है। ये नफ्स मुतमइन्ना है। और यहाँ पे लिबासुत तक़वा से मुराद नफ्स मुतमइन्ना है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़ालिका खैर, ये सबसे बेहतरीन लिबास है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिबासुत तक़वा से मुराद सिबगतुल्लाह है। सिबगतुल्लाह क्या है? अल्लाह का रंग। अल्लाह का रंग, ये एक कुरान करीम के अंदर एक आयत है, सिबगतुल्लाह, अल्लाह का रंग। वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, कि अल्लाह के रंग से बेहतरीन रंग और किसका हो सकता है? यहूद क्या करते थे कि जब कोई बच्चा पैदा होता था उसको रंग में डाल देते थे और रंग में निकालने के बाद फिर कहते थे अब इसे कोई बीमारी तकलीफ नहीं पहुंचा सकती, कोई भी तकलीफ, जितनी भी दुनिया में तकालीफ है, कोई भी तकलीफ से लायक नहीं हो सकती। तो जैसे यहूद का अकीदा बन गया तो अल्लाह ने कुरान की आयत ऊपर से नाज़िल की। अल्लाह ताला ने फरमाया सिबगतुल्लाह, अल्लाह का रंग, वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, कि अल्लाह के रंग से बेहतरीन रंग और कौन हो सकता है? वो रंग क्या है? वो रंग दीन इस्लाम है। वो रंग क्या है? वो रंग ईमान है। वो रंग क्या है? वो रंग कुरान का रंग है। वो रंग क्या है? वो रंग मोहम्मदी रंग है। वो रंग क्या है? वो रंग खदीजाई रंग है, फातिमाई रंग है, ज़ैनबी रंग है। यानी ज़ैनब, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जैसी जिंदगी गुजारती थी वैसी जिंदगी गुजारने का तुम्हें भी हुक्म दिया है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जैसी जिंदगी गुजारी वैसी जिंदगी गुजारने का हमारी माओं को भी हुक्म दिया जा रहा है। सिबगतुल्लाह, कि अल्लाह का रंग, और अल्लाह के रंग से बेहतरीन रंग किसका हो सकता है? हमारे यहाँ रंग चढ़ाए जाते हैं बच्चों को। कौन सा रंग? एकेडमी का रंग। ये एकेडमी का रंग है, ये ट्यूशन का रंग है, ये फलां का रंग है, ये उसका रंग है, ये कारोबार का रंग है, तिजारत का रंग है। ये सारे रंग हमारे बच्चों के ऊपर चढ़ाए जाते हैं। लेकिन अल्लाह के रंग की तरफ, अल्लाह के दीन की तरफ, अल्लाह के इस्लाम की तरफ, ईमान की तरफ, कुरान की तरफ बुलाता है। और दूसरी जगह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिबासुत तक़वा से मुराद उर्वतुल वुस्ता है। उर्वतुल वुस्ता क्या है? उर्वतुल वुस्ता कहते हैं दरवाजे के ऊपर हैंडल लगी होती है, और हैंडल जो है अगर एक कील लगा होगा दरवाजे के ऊपर, फिर कील को खींचा जाए तो दरवाजे को खोलने में मुश्किलात होगी, बंद करने में भी मुश्किलात होगी। लेकिन जब उसके ऊपर हैंडल लगी होती है उस हैंडल को मजबूती से पकड़ा जाता है और फिर दरवाजे को एकदम खींच के खोला जा सकता है। वही ताबीर कुरान ने की। दीन और इस्लाम और ईमान उर्वतुल वुस्ता है, ये ऐसा मजबूत कड़ा है कि जिसको जब थामा जाए फिर इसके बाद गुमराह ही नहीं हो सकता, फिर इसके बाद इंसान गुमराह नहीं हो सकता, बर्बाद नहीं हो सकता, तबाह नहीं हो सकता। यहाँ पे लिबासुत तक़वा से मुराद उर्वतुल वुस्ता है। दूसरी जगह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिबासुत तक़वा से मुराद अअमालुस सालिहात है, कि जो इंसान नेक अमाल करे और अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करे, ये लिबासुत तक़वा है। ज़ालिका खैर, ये सबसे बेहतरीन लिबास। ज़ालिका मिन आयातिल्लाह, ये अल्लाह की निशानियों में से। यानी ये किसी साइंटिस्ट ने अकीदा नहीं बताया, किसी दुनिया के प्रोफेसर ने, इंजीनियर ने और कमिश्नर ने और बड़े बड़े साइंसदानों ने अकीदा नहीं बताया, बल्कि अकीदा, ये निशानी किसकी तरफ से है? ये निशानी अल्लाह की तरफ से, ये अहकामात अल्लाह की तरफ से, हमारी तरफ से नहीं। ज़ालिका मिन आयातिल्लाहि लअल्लहुम यतक़व्वून, ये इस वजह से
पर बजा ना लाया जाए तो इंसान गुमराह हो जाए। जीनत के अंदर और अच्छे अच्छे लिबास के अंदर, ऐसे भी लिबास दुनिया में है। कुछ लोग तो ऐसे दुनिया के अंदर, कुछ लोग ऐसे हैं जो 5-5 हज़ार की टी शर्ट पहनते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो 10-10 हज़ार की पैंट पहनते हैं, कुछ लोग ऐसे जो ऐनक ही 5,000 की पहनते हैं। तो शरीयत ने वसअत दी, कहा ये सारी चीज़ें तो तुम इख्तियार कर लोगी लेकिन शरीयत के दायरे में। ऐसा नहीं है कि हराम है उसके लिए। अगर किसी को अल्लाह ने माली वसअत दी हो 3,000 की पैंट भी पहन सकता है, लेकिन पैंट ऐसी हो, मौकी रिवाज हो, फटी हुई पैंटें पहनते हैं, उसमें शरीयत ने कोई गुंजाइश नहीं दी। फटी हुई पैंटें पहने, टाइट पैंटें पहने, इसमें शरीयत ने कोई गुंजाइश नहीं दी। हाँ, गुंजाइश दी है शरीयत ने, पैंट पहनो लेकिन वो लिबास खुला होना चाहिए। कमीज पहनो, लिबास हो, कमीज खुली होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि शरीयत ने मना कर दिया कि तुम पैंट नहीं पहनोगे, तुम कमीज नहीं पहनोगे, ये शरीयत ने मना नहीं किया, बल्कि शरीयत ने वसअत दी। जो वसअत आयतों के अंदर में साफ नजर आ रही है, वो वसअत क्या है कि उससे दूसरे तक खुशी करो, जीनत को भी इख्तियार करो, और लिबास तक़वा सबसे बेहतरीन लिबास है। यानी वो लिबास इस्लाम के दायरे में होना चाहिए, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के दायरे में होना चाहिए। या बनी आदम, ये आदम की औलाद, ला यफ्तिनन्नकुम शैतान, कि शैतान तुम्हें धोखे में न डाले। हालांकि शैतान ने धोखे में किसको डाल दिया? कमा अखरजा अबवैकुम मिनल जन्नह, तुम्हारे अब्बू और अम्मी को जन्नत से निकाला। यानी इशारा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मी हव्वा की तरफ कि शैतान ने उन्हें बहकाया, बरगलाया और फिर जन्नत में से निकलवा दिया, और फिर उनके ऊपर जो लिबास लगा हुआ था उस लिबास को भी तोड़वा दिया। इन्नहु यराकुम व क़बीलुहु मिन हैथु ला तरावनहुम, शैतान और उसकी फौज, शैतान और उसका जत्था, शैतान और उसके चेले चपाटे तुम्हें वहां से देखते हैं, वहां से तुम पर हमला करते हैं जहां से तुम उनको देख भी नहीं सकते। अक्सर क्या होता है कि दुनियावी जितने भी काम है, स्कूल जाना हो, कॉलेज जाना हो, बिजनेस करना हो, दुनियावी कोई भी काम हो, कभी भी इन कामों में रुकावट पैदा नहीं हो। अक्सर ऐसा ही होता है, कभी इन कामों में रुकावट पैदा नहीं हो, इंसान टाइम पे पहुंचता है। लेकिन जब दीन का मसला आता है, फजर की नमाज का मसला, और इसी तरीके से कहीं दीनी कोई प्रोग्राम रखा गया, या कहीं भी जो दीनी काम है, जितने भी इस्लाम के एतबार से काम हो रहे हैं, दीन के एतबार से काम हो रहे हैं, ईमान के एतबार से काम हो रहे हैं, खास तौर से मुसलमान जन्नत के रास्ते में चलते चलते उसे शैतान वहाँ से आता है जहाँ से उसको देख नहीं पाता। मिसाल के तौर पर इंसान शाम को सोता है, और जब सोता है तो उसकी माँ उसे ऐसे सुलाती है बच्चे को कि बेटा तुम जल्दी सो जाओ, सुबह स्कूल जाना है, सुबह बहुत सारे काम है। लेकिन कभी माँ उसे ये नहीं कहती कि बेटा तुम जल्दी सो जाओ, सुबह फजर की नमाज की जरूरत। शैतान ने यहीं से हमला कर दिया, यहीं से अकीदा बिगड़ गया। इतनी पे वीडियो है कि बस या ज़हानत वर्सेस मेंटलिटी और दिमाग में शैतान बिगड़ो सा आई पड़ गई मेंटलिटी खराब। कैसे माजबूर पनिस बच्चे स्कूल से शुरू, सुबह से स्कूल बसो, सुबह से ट्यूशन बसो, मां रिमोट से सब बहुत से जल्दी सुबह फजर नमाज कर लो। तक तो शैतान पर हाथ होना, शैतान ने यही करना चाहेगा। अब बच्चे का अकीदा क्या बन गया? फजर नमाज कोई चीज है। अगर फिर जमात वाले आ गए या दर्स कुरान की हुआ, मस्जिद में कहीं बयान हुआ किसी तरह, उस दिन याद पड़ता है कि नहीं हमारा दीन भी है, ईमान भी है, इस्लाम भी है। वरना हमारे बच्चे जो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, इस वक्त मकातिब भी एक ऐसी नियामत है जिन्होंने हमारे बच्चों के ईमान को बचाया। वरना अगर मकातिब नहीं होते, जो शाम को बच्चे मकातिब पढ़ने जाते हैं, अगर ये मकातिब भी नहीं होते तो हमारे बच्चे अपने माँ बाप से ये कहते कि तुम क्या कर रहे हो, ये नमाज पढ़ रहे हो, ये आसान हो, ये क्या होता है? शैतान वहां से आता है जहाँ से उसको देख भी नहीं पाते, वहां से हमला होता है। जैसा कि पिछली आयत में आया कि शैतान ने अल्लाह से वादा किया, तुम लआतियन्नहुम मिन बैनि अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। कि अल्लाह, मैं इस इंसान, जिस इंसान की वजह से आपने मुझे यहाँ से निकाल दिया, इस इंसान के आगे से भी आऊँगा, पीछे से भी आऊँगा, दाएं से भी आऊँगा, बाएं से भी आऊँगा, हर जानिब से आऊँगा। यानी ऐसे आऊँगा कि इसको जन्नत में जाने नहीं दूँगा। सवाल ही कोई पैदा नहीं हो सकता, इसको जन्नत में नहीं जाना। आगे से आऊँगा, पीछे से आऊँगा, दाएं से आऊँगा, बाएं से आऊँगा, हर तरफ से आऊँगा। और हदीस पाक के अंदर आता है जब बच्चा पैदा होता है तो उसको दुआ पढ़नी चाहिए। अगर वो दुआ नहीं पढ़ी तो शैतान उसके ऊपर हमलावर होता है।
اور جب خاص تعلقات قائم ہوتے اس وقت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی. کیوں؟ شیطان سے بچنے کے لیے. وہاں پہ بھی شیطان آ جاتا ہے. جب بچے کا جب وجود بھی نہیں ہوتا ہے, ایک قطرہ ہوتا ہے وہ, تو اس وقت بھی شیطان آ جاتا ہے. اور جب پھر دنیا میں آتا ہے اس وقت بھی شیطان آتا ہے. تو یعنی پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک شیطان پیچھے رہتا ہے. میں اس کو جنت میں جانے نہیں دوں گا, اس کو نماز سے دور کر دوں گا, گھر میں میاں بیوی کے درمیان جھگڑا کراؤں گا. مشکاہ شریف میں ایک روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ شیطانوں کا ایک اڈا ہے, اور یہ شیاطین سارے سمندر میں جمع ہوتے ہیں, وہاں تخت لگتا ہے, باضابطہ تخت لگتا ہے, اور بڑا شیطان ہوتا ہے. یہ سب شیطان چھوٹے چھوٹے شیاطین سے کارگزاری لیتے ہیں, اور پھر جب کارگزاری لیتا ہے تو آخر میں بہت ساری کارگزاری آتی ہے, آج یہ ہوا, تو شیطان انہیں شاباشی نہیں دیتا. پھر آخر میں آتا ہے, کہتا ہے کہ ایک شیطان آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ آج میں نے میاں بیوی کے درمیان لڑائی کروا دی. تو بڑا شیطان کہتا ہے تم نے سب سے اچھا کام, سب سے اچھا کام کیوں کیا تم نے؟ کیونکہ یہیں سے انہی دو کے ذریعے سے ایک نئی نسل وجود میں آ گئی, اور اگر یہ نئی نسل بگڑ گئی تو ان کے ماں باپ بھی جہنم میں جائیں گے اور یہ سب بھی جہنم میں جائیں گے. اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ طلاق پہ نوبت آ جاتی ہے, میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو جاتا ہے. یہ شیطان کو سب سے اچھا عمل لگتا ہے, اور اللہ کے سب سے ناپسندیدہ عمل ہے کہ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو گیا. جھگڑا تو ظاہر سی بات ہے جھگڑا ہو جائے گا, لیکن پھر اس جھگڑے کو آگے بڑھا دینا یہ اللہ کے یہاں بہت ہی ناپسندیدہ ہے, بہت ناپسندیدہ. جس گھر میں عورت ہوتی ہے شوہر کے جھگڑے کی وجہ سے, میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو جاتا ہے, اس گھر سے اللہ تعالیٰ رزق کی دروازے ہی بند کر دیتا ہے. تو اللہ نے ایک دائرہ دیا, ایک شریعت بتائی کہ دیکھو دنیا میں تمہارے سب سے بڑے دو دشمن, ایک دشمن تو تمہارا نفس اور دوسرا دشمن تمہارا شیطان. اگر تم نے ان دو پہ قابو پا لیا تو اللہ تمہیں دنیا میں بھی عافیت والی زندگی دیں گے اور آخرت میں لامحدود زندگی دیں گے جنت میں داخل. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شیطان اور اس کے چیلے چپاٹے, شیطان اور اس کی فوج تم پر وہاں سے حملہ کرتے ہیں جہاں سے تم انہیں دیکھ بھی نہیں پاتے. اِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ, ہم نے شیاطین کو ان لوگوں کا دوست بنایا ہے جو لوگ ایمان نہیں لاتے. جو لوگ یہاں پہ اسلام نہیں کہا, بہت سے بات سمجھیں, یہاں پہ اسلام نہیں کہا, یہاں پہ یہ نہیں کہا کہ جو لوگ اسلام میں داخل نہیں ہوتے. یہاں پہ کیا کہا, جو لوگ ایمان, یعنی اسلام میں داخل ہونے کے بعد کچھ مومنین ایسے بھی ہوں گے جو شیطان کے دوست ہوں گے. مراد کیا ہے کہ جو ہمارے یہاں شادیاں ہوتی ہیں, آج کل تو بہت شادیاں ہو رہی ہیں اور حلال طریقے سے بھی ہو رہی ہے, نکاح پڑھایا جاتا ہے مسجدوں کے اندر, رخصتی ہو جاتی ہے. لیکن جب شادی کا دن ہوتا ہے, شادی کے دن ہمارے یہاں ایک عمل ایسا ہوتا ہے جو شیاطین کرتے ہیں, وہ انسان نہیں کرتے. وہ عمل کون سا ہے؟ بینڈ بازے, وہ عمل گانا بجانے کا, بینڈ باجے کا, اور جہاں بینڈ باجا شروع ہو گیا وہاں شیطان کی فوج پہنچ گئی. تو جب شیطان کی فوج پہنچ گئی, حلال چیز کو اس نے حرام بنا دیا, یعنی اس کے لیے حلال چیز, حلال طریقہ اور ولیمہ, اور یہ ساری چیزیں حلال, عقیقہ کرنا, ولیمہ کرنا, یہ ساری چیزیں حلال ہے اس کے لیے. لیکن اس نے اسی حلال طریقے کو ایسا بنا دیا کہ یہ حلال طریقہ اس کے لیے کا زہر بن جائے. مثال کے طور پر اگر ہماری شادیوں پہ ولیمہ دیا جاتا ہے, اور یہاں تک کہ جو ہمارے یہاں مردوں کے درمیان جو رواج ہے مہندی لگانے کا, مہندی تو عورت کے لیے, مہندی کس لیے ہے؟ یہ ہم بات سمجھ لیں, یہ کوئی طرز نہیں ہے, یہ شریعت ہے. مہندی عورت کے لیے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں عورت مہندی لگا سکتی ہے کیونکہ یہ اپنے شوہر کے لیے زینت اختیار کر سکتی ہے, اس کو دلہن بننا ہے, یہ زینت اختیار کر سکتی ہے اپنے شوہر کے لیے. لیکن مرد کے لیے عورتوں والی حیثیت دینا یہ کس شریعت ہے؟ کسی شریعت میں نہیں. مرد کو عورتوں کی حیثیت دے, یعنی مہندی لگانا عورت کا کام ہے, اس مہندی کو کہاں چڑھا دی, مرد کے اوپر چڑھا دی. یہ مرد کا, مرد تو ایسا ہو کہ وہ عمامہ پہن کے جائے, اس کے چہرے پہ داڑھی ہو, اس کے ہاتھ میں عصا ہو, اور ایسا محسوس ہو کہ کوئی فرشتہ ہماری بیٹی کو لینے کے لیے. ایسا نہ ہو کہ ہمارا جو گھر میں داماد آ رہا ہے, جو ہماری بچی کو لینے کے لیے آ رہا ہے, اس نے عورتوں جیسی حیثیت اختیار کی. تو یہ ساری چیزیں ہمیں سمجھنی ہے. لباس التقویٰ, جو شیطان جس راستے
راستے سے آتا ہے اس راستے کو ہمیں سمجھنا ہے کہ یہ شیاطین لوگوں کے دوست ہوتے ہیں جو لوگ ایمان نہیں رکھتے، جو لوگ ایمان کامل والے نہیں ہوتے. ہمارے یہاں مسجد کی بات آئے گی، مدرسے کی بات آئے گی تو لوگ 200 300 50 10 20 روپے الحمدللہ دے دیتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن جب شادی کا معاملہ آتا ہے تو شادی میں بھی انسان پیسہ خرچ کرے لیکن حلال چیزوں میں خرچ کرے. اب خرچ کہاں کر رہے ہیں؟ گانے بجانے والے کو 50,000، بینڈ باجا بجانے والے کو 1,00,000 روپے. یہ کہاں سے کہاں پہنچی شریعت؟ اس نکاح میں اللہ برکت ڈالیں گے، اس شادی میں اللہ برکت ڈالیں گے کہ شادی سے تباہی ہو جائے. پہلی رات کو ڈی جے لگائے اور جب دوسرا دن ولیمے کا ہے، اور ولیمہ تو اس لیے ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب پہلی رات ہو میاں بیوی مل جائے تو دوسرے دن ولیمہ کرو. دوسرے دن کیا کرو؟ ولیمہ کرو، لوگوں کو کھلاؤ. یہ حالات تم پیسہ خرچ کرو، یہاں پیسہ خرچ کرنے کا لوگوں کو خوب کھلاؤ. تمہارے پاس وسعت ہے تو لوگوں کو خوب کھلاؤ. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں شادی کے لیے بھی لوگ نکالا جاتا ہے، اور جب لوگ نکالا گیا تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی. اور پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا سمجھو، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلے تو ایسا ہوتا ہے کہ بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں کہ 9 مہینے ہو گئے، 8 مہینے ہو گئے، 2 سال ہو گئے، 4 سال ہو گئے، 5 سال ہو گئے، کچھ بن ہی نہیں رہا ہے. اور پھر جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پھر بچہ پیدا ہونے کے بعد طرح کے مسائل پر بچے کو ہارٹ میں سراغ ہو گیا ہے، بچے کو پریشانی ہے، اب بچہ رات بھر سوتا نہیں ہے. ایسا یہ سارے مسائل اور مشکلات اس وجہ سے آتی ہے کیونکہ ہم نے شریعت پہ عمل نہیں کیا، ہم شیطان کے دوست ہیں. یہ ساری پریشانیاں وہیں سے آتی ہیں کہ اگر ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ عمل کیا ہو. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو آسان بنا. اب یہ سروے نکالی گئی 5,000 کی 10,000 کی 20,000 تعلیم میرے ذہن میں، لیکن بہت بڑی بچوں کی تعداد ہمارے کشمیر کے اندر جو اس وقت نکاح کے بغیر بیٹھی ہے وہ 40 سال 50 سال کی عمر. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے نکاح کو مشکل بنا دیا. اور مشکل کیسے بنا دیا کہ ہماری شادیوں پہ اتنا پیسہ خرچہ ہوتا ہے، اتنا پیسہ خرچہ ہوتا ہے. وہ پیسہ وہ حلال پیسہ خرچ نہیں ہوتا ہے. وہ پیسہ کون سا خرچ ہوتا ہے؟ اللہ کو ناراض کرنے والا پیسہ خرچ ہوتا ہے. یا تو کسی نے لون نکال دیا، یا تو اس نے قرضہ اتنا لے لیا جس قرضے کو چکا ہی نہیں سکتا، اور پھر عمر بھر اس سے وہ باتیں سننی پڑتی. اور اس نکاح سے، اس رشتے کے ذریعے سے بتاؤ رحمت اترے گی کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی. اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں یہاں پہ اِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ. ہم نے شیاطین کو لوگوں کا دوست بنا دیا جو ایمان نہیں. مسلمان تو ہے، اسلام میں تو داخل ہوئے لیکن ایمان ان کا کمزور ہے. ایمان کس اعتبار سے کمزور ہے کہ وہ جو اللہ نے حلال کردہ چیزیں ان کو دی ہیں ان میں ایسی سختی ڈالتے ہیں، ایسی مشکلات پیش کرتے ہیں کہ اس کو آسانی سے کر ہی نہیں پاتے. نکاح ہے، آسانی سے مسجد میں جا کے نکاح کر دیا، کھجور بانٹ دیے، سنت طریقہ زندہ ہو گیا. اور وہاں پہ حق ہے طے کر لیا جو ہمارے حق میں یہاں چل رہا ہے ہماری بچیوں میں. اگر زیادہ چلا تو اسے کوشش کریں کم کرنے کی. مثال کے طور پر حق میں ہمیں تھوڑا رکھنا ہے کہ جس سے باقی بچوں کو بھی آسانی ہو جائے گی. جو غریب ماں باپ کے بچے ہیں جن کے گھر میں وسعت کم ہے تو اس اعتبار سے ہم کیا کریں کوشش. اگر اب ایک رواج بن چکا ہے، مثال کے طور پر ایک رواج بن گیا ہمارے یہاں مہر کا 1,00,000 روپے مہر، 50,000 روپے مہر، 80,000 روپے، 10 لاکھ 9 لاکھ. ایک ماحول بن چکا ہے. اب اس ماحول کو دھیرے دھیرے تبدیل کرنا ہے. وہ ماحول کیسے تبدیل ہوگا؟ وہ ماحول ایک بار تبدیل نہیں ہوگا. اس ماحول کو تبدیل کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سائنس نازی کیا بولتے اس کو؟ برتاؤ سازش. برتاؤ کا بھی عجیب مسئلہ ہے. مفتیان کرام تو فرماتے ہیں اس کی ایک شکل یہ ہوتی ہے کہ وہ سود میں ہو جاتا ہے. میں آپ کی شادی پہ آیا اور آپ کو میں نے وہاں پہ 500 روپے دے دیے اور پھر میں نے وہاں پہ نوٹ کروایا کہ میں نے 500 روپے